टोपी लाके मां दे सिर ते रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सईद खान न्याजी। दोस्तों, आज हम अजीम सुल्तान राई अलहाज सुल्तान राई साहब के अजीब, अनोखे और अजीम फ़िल्मी रिकॉर्ड के बारे में आपको बताएंगे। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपने ख़यालात का ज़रूर इज़हार करें। शुक्रिया। हाँ तो दोस्तों, सुल्तान राई साहब वो अजीम फ़नकार हैं जिन्होंने एक्स्ट्रा के रोल, मतलब एक्स्ट्रा होते हैं जिनको एक आध गोली लगी तो वो गायब, एक्स्ट्रा उसके रोल जो सुल्तान राई साहब ने अदा किए हैं वो 100 हैं। यानी कि 100 फिल्मों में सुल्तान राई साहब ने एक्स्ट्रा का रोल अदा किया। उसके बाद दोस्तों, सुल्तान राई साहब ने बतौर विलन, यानी कि बदमाश और गुंडों वाले जो रोल हैं, उनमें 100 फिल्मों में काम किया। यानी कि 100 फिल्मों में बदमाश और गुंडों वाले रोल अदा किए। उसके बाद सुल्तान राई साहब ने जिन फिल्मों में मरकज़ी किरदार अदा किया, यानी कि जिनके इर्द गिर्द फिल्म घूमती थी बतौर हीरो, मरकज़ी किरदार, 300 फिल्में सुल्तान राई साहब की ऐसी थी जिन्होंने सुल्तान राई साहब ने मरकज़ी किरदार अदा किया। और उनके बाद सुल्तान राई साहब का एक बहुत ही अजीम रिकॉर्ड, पूरी दुनिया के किसी भी फिल्म इंडस्ट्री में किसी हीरो ने ये रिकॉर्ड कायम नहीं किया। ये सिर्फ वही वाह सुल्तान राई साहब हैं जिनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में उनका नाम है। हाँ तो दोस्तों, 500 फिल्मों में सुल्तान राई साहब ने काम किया। अभी तक दुनिया के किसी हीरो ने इतनी ज़्यादा फिल्मों में काम नहीं किया। कानून दी काली रात ने गंढ की थी ते हर पासे काली काली हो गई। फिर दोस्तों, सुल्तान राई साहब की डायमंड जुबली मनाने वाली फिल्में, यानी कि वो 100 हफ्ते एक ही सिनेमा में चलती रहीं वो फिल्म, उनकी तादाद है 28। फिर दोस्तों, सुल्तान राई साहब की वो फिल्में जिन्होंने प्लाटिनम जुबली मनाई, यानी कि वो 75 हफ्ते एक ही सिनेमा में चलती रहीं, उनकी तादाद है 54, यानी कि 54। और फिर दोस्तों, सुल्तान राई साहब की वो फिल्में जिन्होंने सिल्वर जुबली मनाई, यानी कि 25 हफ्ते, वो फिल्में सुल्तान राई साहब की जो 25 हफ्ते एक ही सिनेमा में चलती रहीं, उनकी तादाद जो है वो 156 है। यानी उन्होंने सिल्वर जुबली मनाई। बदला इस बेचारे ने मेरे को की लेना साहब जी, उन जी नू मेरे को कुट खान का चस्का पै गया। उसके बाद सुल्तान राई साहब फिल्म स्टार मक्खो जट्टी, यानी कि आसिया बेगम के साथ सुल्तान राई साहब ने 71 फिल्मों में काम किया। और उसके बाद जनाब पंजाब की मुटियार, यानी कि फ़िल्म स्टार अंजुमन के साथ सुल्तान राई साहब ने 200 फिल्मों में काम किया, जो कि एक रिकॉर्ड है आज। यानी कि किसी हीरो ने किसी भी हीरोइन के साथ इतनी ज़्यादा फिल्मों में पहले काम नहीं किया और ना अभी तक किया है। उसके बाद फ़िल्म स्टार साइमा खान, जो अब साइमा नूर बनी हुई हैं, उन्होंने 90 की दिहाई में फ़िल्म इंडस्ट्री में अपना कदम रखा और उनकी सुल्तान राई साहब के साथ 60 फिल्में हैं। उस वक्त तक सुल्तान राई साहब फिल्म इंडस्ट्री में 35 साल गुजार चुके थे और काफ़ी बड़ी उम्र के थे, लेकिन फिर भी वो साइमा जी के साथ उन्होंने 60 फिल्मों में काम किया। आगे भी वो एज ए हीरो आते, लेकिन उनकी अनफॉर्चुनेटली डेथ हो गई थी। जे तुसी गरीबां दा माल वापस ना कीता ते फिर सारी जिंदगी ऐसे ही तंगी रखांगा। फिर दोस्तों, फिल्म मौला जट का हिदायतकार यूनुस मलिक, उसने सुल्तान राई साहब की ऊपर 29 फिल्में बनाई। यानी कि सुल्तान राई साहब ने हिदायतकार यूनुस मलिक की 29 फिल्मों में काम किया, जो भी एक रिकॉर्ड है। फिर दोस्तों, सुल्तान राई साहब के पास एक रिकॉर्ड है कि उन्होंने सिर्फ 3 साल के अरसे में, 3 साल के अरसे में उन्होंने 100 फिल्में की, जो कि एक रिकॉर्ड है। उसके बाद अगला रिकॉर्ड सुल्तान राई साहब का, उन्होंने 12 महीनों में, सिर्फ 12 महीनों में 36 फिल्मों में काम दी। यानी कि उनकी 12 महीने में 36 फिल्में शाहनवाज पर रिलीज़ हुई नई,
ایک سال میں 36 فلمیں بنانا کوئی مذاق نہیں ہے، جو کہ وہ بھی ایک ریکارڈ ہے۔ آج تک کسی ہیرو نے ایک سال کے اندر اتنی فلمیں نہیں دی، 1 یا 2 یا 3 فلمیں دیتے ہیں۔ اس کے بعد سلطان رائس صاحب وہ خوبصورت اور عظیم فنکار ہیں۔ 1989 میں سلطان رائس صاحب نے ایک ہی سال میں 36 فلمیں ان کی سینماز پر لگیں۔ اس کے بعد 1990 میں سلطان رائس صاحب نے 34 فلمیں کی۔ پھر اس سے اگلے سال 1991 میں 30 فلمیں سلطان رائس صاحب کی بطور ہیرو پاکستانی سینماز کے اوپر لگیں۔ یعنی کہ یہ جو 36 فلمیں 89 میں، 90 میں 34 فلمیں اور 91 میں جو 30 فلمیں، یہ سلطان رائس صاحب کی بطور ہیرو تھی جو سینماز پہ لگیں۔ یہ بھی ایک ریکارڈ ہے۔ 3 سالوں کے اندر جتنی بھی سلطان رائس صاحب نے ایز اے ہیرو فلمیں ان کی سینماز کے اوپر ریلیز ہوئیں، اور وہ سب کی سب سپر ڈوپر ہٹ رہیں، یہ ایک بہت بڑا ریکارڈ ہے پوری دنیا کے اندر۔ اور دوستو ورگے پولیس افسر اس محکمے چ آ جان سر تے پھر نہ ہی کسی محلے چ کوئی ماں بے عزت ہوئے تے نہ ہی کسی ماں دا پتر میری طرح بلو بادشاہ بنے۔ سلطان رائس صاحب وہ عظیم فنکار ہیں جنہوں نے پاکستان میں ہندکو زبان کے اوپر صرف ایک ہی فلم بنی پاکستان کی تاریخ میں، اور اس فلم کا نام تھا قصہ خانی۔ اس میں سلطان رائس صاحب نے پشتو اداکارہ مہ جبین کے ساتھ یہ فلم ایز اے ہیرو کے طور پر کی۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے ڈائریکٹر امتیاز قریشی صاحب نے 45 فلمیں بنائیں، اور ان 45 فلموں میں سے 40 فلموں میں سلطان رائس صاحب نے بطور ہیرو کام کیا۔ پھر دوستو سلطان رائس صاحب کی آخری 4 فلمیں، جن میں چودھری بادشاہ، سڑک، جنگل کا قانون اور سخی بادشاہ، یہ چاروں فلمیں بھی سلطان رائس صاحب کی آخری، یہ بھی سپر ڈوپر ہٹ رہیں۔ پھر دوستو سلطان رائس صاحب کو جو ایوارڈ ملے جن سالوں میں، ان میں 1971، 1972، 1975، 1985، 1987، 1991، یہ ان سالوں میں سلطان رائس صاحب کو ایوارڈ ملے۔ یعنی کہ دوستو ان 6 سالوں میں سلطان رائس صاحب کو نگار ایوارڈ ملے۔ پھر دوستو 1997 میں پاکستان حکومت نے سلطان رائس صاحب کی فلم انڈسٹری میں اور شوبز میں خدمات کو دیکھتے ہوئے انہیں پرائیڈ آف پرفارمنس کا ایوارڈ بھی دیا۔ دوستو الحاج سلطان رائس دا گریٹ سلطان رائس صاحب وہ فنکار تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنے زیادہ ایوارڈز، اتنے زیادہ ٹائٹلز اور اتنے زیادہ ریکارڈ سے نوازا کہ شاید دنیا میں کوئی ایسا ہیرو ہو، بلکہ کوئی دنیا میں ایسا ہیرو ہے ہی نہیں کہ جنہوں نے اتنی زیادہ کامیابیاں سمیٹی ہوں۔ وہ واحد سلطان رائس صاحب تھے جو کہ عظیم فنکار تھے۔ پھر دوستو اللہ تعالیٰ نے سلطان رائس صاحب کے اوپر ایک بہت بڑی کرم نوازی یہ کی کہ جب سے پاکستان بنا ہے اس دن سے لے کر، یعنی کہ 14 اگست 1947 سے لے کر 1996 تک، لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا دوسرا بڑا جنازہ وہ بھی الحاج سلطان رائس صاحب ہی کا تھا۔ دیکھو اللہ تعالیٰ جس پر مہربان ہو اس کو اتنے زیادہ شاہ سے اللہ تعالیٰ نوازتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔